बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 12वीं जमात के अजीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा मौजू मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ सबक गुल्ली डंडा से एक हिस्सा है। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 19 निकालिए और सुनिए, मैं पढ़ता हूँ। हमारे अंग्रेजी खवानदोस्त माने या न माने, मैं तो यही कहूँगा कि गुल्ली डंडा सब खेलों का राजा है। अभी जब कभी लड़कों को गुल्ली डंडा खेलते देखता हूँ तो जी लूटपूट होता है कि उनके साथ जाकर खेलने लगूं। न लान मैदान की जरूरत है, न शंगाड़, न नेट की, न बले की। मजे से किसी दरख्त की एक शाख काट ली, गुल्ली बना ली और दो आदमी भी आ गए तो खेल शुरू हो गया। विलायती खेलों में सबसे बड़ा ऐब यह है कि उनके सामान बहुत महंगे होते हैं। जब तक कम से कम ₹1 खर्च न कीजिए, खिलाड़ियों में शुमार ही नहीं हो सकता। यहाँ गुल्ली डंडा है कि बगैर हैंग फटकरी लगे रंग चोखा देता है। लेकिन हम अंग्रेजी खेलों पर ऐसे दीवाने हो रहे हैं कि अपनी सब चीजों से हमें नफरत हो गई है। हमारे स्कूलों में हर एक लड़के से 3-4 रुपये सालाना सिर्फ खेल की फीस ली जाती है। किसी को ये नहीं सोचता कि हिंदुस्तानी खेल खिलाएं जो बगैर पैसे कौड़ी के खेले जाते हैं। अंग्रेजी खेल उनके लिए हैं जिनके पास रुपया है। बेचारे गरीब लड़कों के सर पर ये फजूल खर्चियां क्यों मंडते हो? ठीक है, गुल्ली से आंख फूटने का अंदेशा रहता है, तो क्या क्रिकेट से सर फूट जाने का, तिली फट जाने, टांग टूट जाने का खदशा नहीं रहता? अगर हमारे माथे पर गुल्ली का दाग आज तक लगा हुआ है तो हमारे कई दोस्त ऐसे भी हैं जो बल्ले से घायल होने का सर्टिफिकेट भी रखते हैं। खैर, ये तो अपनी अपनी पसंद है और बचपन की यादों में गुल्ली डंडा ही सबसे शीरीन याद है। वो अलग सुबह घर से निकल जाना, वो दरख्त पर चढ़कर टहनियां काटता और गुल्ली डंडा बनाना, वो जोश खरोश, वो लगन, वो खिलाड़ियों के जमगठे, वो पदना और पधाना, वो लड़ाई झगड़े, वो बेतकल्लुफ सादगी जिसमें छूत अछूत और गरीब अमीर की कोई तमीज न थी, जिसमें अमीराना चौंचलों के गरूर और खुदनुमाई की गुंजाइश ही न थी। उसी वक्त भूलेगा जब घर वाले बिगड़ रहे हैं, वालिद साहब चौकी पर बैठे हुए और रोटियों पर अपना गुस्सा उतार रहे हैं। अम्मा की दौड़ सिर्फ दरवाजे तक है, लेकिन उनके ख्याल में मेरा तारीख मुस्तकबल टूटी हुई किश्ती की तरह डिगमगा रहा है और मैं हूं कि पधाने में मस्त हूं। न नहाने का ख्याल है न खाने का। गुल्ली है तो जरा सी, लेकिन इसमें दुनिया भर की मिठास और आशिकों का लुत्फ भरा हुआ है। मेरे हम जोलियों में एक लड़का गया नाम का था, मुझसे 2-3 साल बड़ा होगा। दुबला लंबा, बंदरों की सी फुर्ती, बंदरों की सी लंबी लंबी उंगलियां, बंदरों की सी झपट, गुल्ली कैसी ही हो उस तरह लपकता था जिस तरह छुपकली कीड़ों पर लपकती है। मालूम नहीं उसके माँ बाप कौन थे, कहाँ रहता था, क्या खाता था, पर था हमारा गुल्ली क्लब का चैंपियन। जिसकी तरफ वो आ जाए उसकी जीत यकीनी थी। हम सब इससे दूर से आता देखकर उसका इस्तेकबाल करते थे और उसे अपना गोइयां बना लेते थे। एक दिन हम और गया दोनों ही खेल रहे थे। वो पधा रहा था और मैं पद रहा था, लेकिन अजीब बात है कि पधाने में हम दिन भर मस्त रह सकते हैं, पदना 1 मिनट का भी सहा नहीं जाता। मैंने गला छुड़ाने के लिए वो सब चालें चली जो ऐसा मौका पर खिलाफी कानून होते हुए भी काबिल माफी हैं, लेकिन गया अपना दांव लिए बगैर मेरा पीछा न छोड़ता था। मैं घर की तरफ भागा, मेहनत समाजत और खुशामद का कोई असर न हुआ। गया ने मुझे दौड़कर पकड़ लिया और डंडा तान कर बोला, मेरा दांव दिए जाओ। पदाया तो बड़े बहादुर बनकर पदने के वक्त क्यों भागे जाते हो? तुम दिन भर पदाओ तो मैं दिन भर पदता रहूंगा। हाँ, तुम्हें दिन भर पदना पड़ेगा। खाने जाऊं
نہ پہننے. ہاں میرا داؤں دیے بغیر کہیں نہیں جا سکتے. میں تمہارا غلام ہوں. ہاں تم میرے غلام ہو. میں گھر جاتا ہوں دیکھوں تم میرا کیا کر لو گے. گھر جاؤ گے کیسے دل لگی ہے. داؤں دیا ہے داؤں لے لیں گے. اچھا کل میں نے تمہیں امرود کھلایا تھا وہ رکھ دو. وہ تو پیٹ میں چلا گیا. نکالو پیٹ سے. تم نے کیوں کھایا میرا امرود. امرود تم نے دیا تب میں نے کھایا. میں تم سے مانگنے گیا تھا. جب تک میرا امرود نہ دو گے میں داؤں نہ دوں گا. ہاں اس طرح سے یہ سبق کا ایک حصہ مکمل ہو جاتا ہے. اب اس میں آپ مشکل الفاظ اور اس کے تمہید کے بارے میں وقفیت حاصل کریں گے. اس میں آپ کے لیے ایک نیا لفظ ہے ہینگ پھٹکڑی. مفت میں کام ہو جانا. فضول خرچیاں ضرورت سے زیادہ رقم خرچ کرنا. گائل یہ ہندی لفظ ہے. زخمی مجروح. شیرین میٹھا. الل صبح بہت سویرے بہت تڑکے. پدنا کھیل میں دفاع کرتے کرتے تھکنا. گلی ڈنڈے کے کھیل میں جب ڈنڈا دوسرے کے ہاتھ میں ہو تو اسے کھیلا جا رہا ہے. اسے پدنا کہتے ہیں. پدانا اپنی باری دیر تک کھیل کر مخالف کو تھکانا. ڈنڈا ہاتھ میں لے کر گلی کو ہٹ کرتے رہنا پدانا کہلاتا ہے. چونچلا ناز نخرا. ہم جولی ساتھی دوست ہمدم. چمپین کسی کام یا کھیل میں ماہر. گویاں بنانا کھیل میں ساتھی بنانا. استقبال خوش آمدید کہنا. محنت و سماجت گزارش کرنا عرض کرنا درخواست کرنا. دل لگی کرنا دل بہلانا ہنسی مذاق کرنا. یہ گلی ڈنڈا آپ لوگ گلی ڈنڈا کے بارے میں نہیں جانتے ہو. جب ہم چھوٹے تھے ہم بھی گلی ڈنڈا کھیلتے تھے. ان دنوں یہی ایک کھیل تھا جو مفت کھیل تھا. اس میں کوئی پیسہ بھی نہیں لگتا تھا. آپ نے پڑھا اس میں منشی پریم چند نے یہ بتایا ہے کہ یہ جو گلی ڈنڈا تھا اس میں ایک ڈنڈا اور ایک گلی یہ تو کسی درخت کی ٹہنی سے حاصل کرتے تھے. ڈنڈا بھی اور گلی بھی. کہانی کس کو پسند نہیں. قدیم زمانے میں کہانیوں کا بہت رواج تھا لیکن کہانیاں لمبی ہوتی تھیں. انہیں داستان کہتے تھے. داستان کا سلسلہ مہینوں چلتا تھا. جب زندگی کی رفتار میں سرعت آ گئی تو داستان کی جگہ ناول نے لے لی. داستان کے مقابلے میں ناول مختصر ہوتا ہے اور زندگی کی حقیقی تصویر پیش کرتا ہے. لیکن پھر عالمی حالات نے وہ کروٹ لی کہ انسان کے لیے وقت تنگ ہوتا گیا. اسی لیے ناول کے ساتھ ساتھ مختصر کہانی کا رواج چل پڑا. مختصر کہانیاں ہندوستان میں پہلے بھی لکھی اور پڑھی جاتی تھے لیکن 20ویں صدی میں اس نے مغربی ادب کے زیر اثر ایک نیا قالب اختیار کیا جسے افسانہ کہا گیا. یہ جو گلی ڈنڈا ہے منشی پریم چند کا لکھا ہوا سبق یہ ایک افسانہ ہے. اس طرح سے آپ کا آج کا موضوع مکمل ہو جاتا ہے. خدا حافظ.